बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नाजिया चौधरी और आप देख रहे हैं CNN पाक न्यूज। नजर डालते हैं आज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन पे। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। साहिवाल ट्रैफिक पुलिस DPO साहिवाल राना ताहिर रहमान की हिदायत और डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर मिर्जा तनवीर बेग की जेर निगरानी शहरियों में ट्रैफिक के बारे में आगाही फराहम करने और ट्रैफिक कवानीन पर अलम दरामद करने में कोशां। ट्रैफिक पुलिस साहिवाल डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर साहिवाल मिर्जा तनवीर बेग और इंस्पेक्टर हेडक्वार्टर राय खिजर हयात की निगरानी में साहिवाल मॉडल रोड सेफ्टी कवानीन की आगाही के हवाले से मोटरसाइकिल रैली निकाली गई। रैली का आगाज हाई स्ट्रीट मॉडल रोड मिशन चौक से किया गया। रैली अपने मुकर्रर करदा रास्तों से होती हुई अल्लामा इकबाल मॉडल रोड माल मंडी चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इंस्पेक्टर हेडक्वार्टर राय खिजर हयात ने बताया इस रैली का मकसद मोटरसाइकिल सवारों का हेलमेट इस्तेमाल करवाना और इंतहाई बाई लाइन में मोटरसाइकिल चलाना है और अवामुन नास ट्रैफिक कवानीन के बारे में आगाही पहुंचाना है। खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। उकाड़ा डिस्ट्रिक्ट बार में फलस्तीन के हक में आज हड़ताल कर दी। वकला अदालतों में पेश नहीं होंगे, नोटिफिकेशन जारी। डिस्ट्रिक्ट बार की हदूद में मौजूद कैफेटेरिया और शॉप और इसराइली मसनूआत तलब करने की हिदायत। नोटिफिकेशन में लिखा गया तमाम डिस्ट्रिक्ट बार की हदूद में मौजूद कैफेटेरिया मालिकान इसराइली मसनूआत तलब करें वरना बार एक्शन लेगी। उकाड़ा वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के विजन से रोशनी में ज़िला कौंसिल में साफ सुथरा पंजाब मुहिम की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद। तकरीब में मेहमान खुसूसी मेंबर कौमी असम्बली चौधरी रियाजुल हक जज, डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद और असिस्टेंट कमिश्नर उकाड़ा एहसन मुमताज थे। तकरीब में सियासी और समाजी शख्सियत, सिविल सोसाइटी, वकला और सहाफियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब का आगाज तिलावत कुरान पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। महकमा बल्दियात की जेर निगरानी सुथरा पंजाब डिपार्टमेंट मुकम्मल फाल कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद के हमरा साहिवाल वाटर एंड सैनिटेशन सर्विस कंपनी का बाकायदा इफ्तिताह भी कर दिया गया है। कूड़ा किटकर डंप करने के लिए मशीनरी व्हीकल्स मुहैया कर दी गई। 200 से ज्यादा मुलाजमीन की मुख्तलिफ अस्क्वाड तैनात कर दिए गए हैं। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। सरगोदा आलमी शोहरत याफ्ता डॉक्टर साजिद शाहनवाज का पाकिस्तान की तमाम बेटियों बहनों के लिए पैगाम। अब आप सब भी बन सकेंगे स्टार, अपने फन की अपनी सलाहियों से अपने मेरिट की बुनियाद पर। मजीद तफसीलात ब्यूरो चीफ सैयद ओन शिराजी की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान की तमाम बहनों और बेटियों के लिए खुशखबरी, अब आप भी बन सकेंगी स्टार अपने फन की अपनी सलाहियतों से अपने मेरिट की बुनियाद पर। आज आलमी शोहरत याफ्ता डॉक्टर साजिदा शाहनवाज, जिनका ताल्लुक शाहीनों के शहर सरगोदा से है, उन्होंने अपने टैलेंट की बुनियाद पर इंटरनेशनल लेवल पर अपना मकाम बनाया। आज अपने WFA के वफद के साथ गवर्नर हाउस में अगले हफ्ते होने वाली WFA ग्लोबल अवार्ड सेरेमनी के लिए तफसीली मुलाकात की और यकीन दहानी करवाई कि सारे अवार्ड मुकम्मल तौर पर इंटरनेशनल टीम की मुशावरत से मेरिट पर खवातीन और तलबा की हौसला अफजाई के लिए दिए जाएंगे और ये हौसला अफजाई अवार्ड और टैलेंटेड तालिब इल्मों के वज़ाइफ हर साल रेगुलर बुनियादों पर मुनक्किद किए जाते रहेंगे, जिससे बच्चियों में मेरिट पर आने का रुझान बढ़ेगा। डॉक्टर साजिदा शाहनवाज ने मजीद बताया कि खवातीन के लर्न टू अर्न प्लेटफॉर्म बनाए जाएंगे जो खवातीन को फाल शहरी और सेल्फ मेड बनाएंगे। बुवाना थाना लंगराना की हदूद में 185 में 13 साल बच्ची के साथ बदफेली का वाकया सामने आया। चक 234 के रिहायशी औरंगजेब ने साथी के हमरा गांव में आतिफ रहमान के साथ मिलकर बदफेली की। आतिफ रहमान दुकान पर बैठा हुआ था। मुलजमान जूस पिलाने के बहाने वर्गला कर चक 185 की तरफ लेकर गए थे। थाना लंगराना पुलिस ने भाई अतीक रहमान की मदय्यत में मुकदमा दर्ज कर लिया है। पुलिस के मुताबिक तफ्तीश शुरू कर दी है। मुलजमान को कानून के कटहरे में लाकर करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। गैर मेयारी मुरब्बा जात तैयार करने वालों के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी का क्रैकडाउन। फूड अड्डा कमीर आला सेफ्टी टीम 120 नवाइल में मुरब्बा जात यूनिट पर कार्रवाई। 1000 किलोग्राम बदबूदार गले सड़े फल तलब। 32,000 किलोग्राम खाम मटीरियल जब्त कर लिया गया। मुरब्बा एंड अचार यूनिट की इस्लाह पर प्रोडक्शन बंद कर दी गई। गैर मेयारी मुरब्बा जात अचार बनाने वालों के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाइयां जारी सारी हैं। तफसीलात के मुताबिक अड्डा कबीर में मुरब्बा जात बनाने वाले यूनिट को चेक किया गया। खुराक की तैयारी में गले सले फल रंग काट का इस्तेमाल किया जा रहा था। स्टोरेज एरिया में हशरात की भरमार, बदबू और सफाई के नाकस इंतजाम पाए गए। फूड सेफ्टी टीम ने गैर मेयारी फल और ममनुआ अज्जा मौके पर तलब कर दी। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। पाकपतन में डिप्टी कमिश्नर मारिया तारक की सरबराही में मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए तरबती मशकों का इनेकाद किया गया। फर्जगी मशकों में रेस्क्यू 1122, महकमा सेहत, ज़राअत, आपाशी, बल्दिया और दीगर अदारों ने मशकों में शिरकत की। मजीद देखते हैं हमारे नुमाइंदे सरवर सलीमी की इस रिपोर्ट में। पाकपतन में मुमकिन बारिशों और सैलाब की हंगामी सूरत हाल से
نپٹنے کے لیے ریسکیو 1122 کی ٹیمیں فرضی مشقیں کر رہی ہیں۔ ان مشقوں کا مقصد سیلاب اور قدرتی آفات کی صورتحال میں فوری امداد فراہم کرنا ہے۔ اس مشق میں ضلعی انتظامیہ کے افسران اور دیگر محکمہ جات کے افسران نے بھی شرکت کی۔ ماریہ طارق کا کہنا ہے کہ یہ فرضی مشقیں نہ صرف ٹیموں کی تیاریوں کا جائزہ لینے کا موقع فراہم کر رہی ہیں بلکہ ان سے سیلاب اور بارشوں کے دوران عوامی تحفظ اور فوری امداد کے حوالے سے تمام محکمے کی کارکردگی بھی بہتر ہو رہی ہے۔ پاک وطن میں ضلعی انتظامیہ کی زیر اہتمام جشن بہارا فیسٹیول کی 6 روزہ تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے۔ تقریبات میں لوک ڈانس، ثقافتی ٹیبلو اور مختلف اسٹالز کو دیکھنے کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد بابا فرید پارک میں تشریف لائی۔ مزید دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے سرور سلیمی کی اس رپورٹ میں۔ فضا میں مہکتی پھولوں کی خوشبو، بچوں کا جوش و خروش اور لوک رقص کے دلکش مناظر، پاک پتن کے بابا فرید پارک میں جشن بہارا کی رنگا رنگ تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ ضلع پاک پتن میں ہم نے اسپرنگ فیسٹیول کا آغاز کر دی ہے۔ جو ہماری میونسپل کمیٹی پاک پتن ہے انہوں نے بڑا اچھا انیشیٹو لی ہے۔ 10 اپریل سے لے کر 15 اپریل تک یہ کنٹینیو رہے گا۔ اس میں اسپورٹس کے ڈفرینٹ کمپٹیشن کرائے جائیں گے، اس میں کانسرٹس ہوگا اور میوزیکل نائٹ سیلیبریٹ کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر پاک پتن ماریہ طارق نے ڈی پی او جوید اقبال چدڑ اور اراکین صوبائی اسمبلی چودھری مسعود احمد اور موتیہ مسعود کے ہمراہ تقریبات کا افتتاح کیا۔ اس کے علاوہ بچوں کے لیے پلے لینڈ کی اپرچونیٹیز، بچوں کے لیے ڈفرینٹ قسم کے کھانے، اسٹالز اور جھولے اور کھلونے وغیرہ بھی مہیا کیے گئے ہیں۔ تو انشاءاللہ جس طریقے سے ہم نے یہ گورنمنٹ آف پنجاب کی ڈائریکشن سے اسپرنگ فیسٹیول کا آغاز کیا ہے، اس کے علاوہ مزید ہم ایسے ہی ایونٹ سیلیبریٹ کرتے رہیں گے تاکہ ہمارے ضلع پاک پتن میں لوگوں کو ایک انٹرٹینمنٹ کی اپرچونیٹی ملے۔ جشن بہارا کی تقریبات میں بچوں نے ثقافتی ٹیبلوز جبکہ فنکاروں نے لوک رقص پیش کر کے خوب داد وصول کی۔ مختلف طرز کے دلکش اسٹالوں کو دیکھنے کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد امنڈ آئی۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ساہیوال وفاقی وزیر برائے تخفیف غربت اور سماجی تحفظ پیر سید عمران احمد شاہ ولی نے کہا، ساہیوال دونوں بڑے ہسپتالوں کو درپیش مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جا رہے ہیں تاکہ غریب مریضوں کو علاج معالجے کی بہترین سہولیات میسر آ سکیں۔ موجودہ حکومت تمام ہسپتالوں میں مریضوں کو مفت ادویات کی دستیابی بھی یقینی بنا رہی ہے، جس کے لیے وسائل کی کمی کو آڑے آنے نہیں دیا جا رہا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل سٹاف مریضوں کی خدمت صرف نوکری سمجھ کر نہیں بلکہ دینی اور سماجی ذمہ داری سمجھ کر کریں۔ انہوں نے یہ بات ساہیوال ٹیچنگ ہسپتال اور حاجی عبدالقیوم ڈی ایچ پی ہسپتال کے تفصیلی دورے کے دوران کہی، جس میں انہوں نے نہ صرف ان ہسپتالوں میں موجود طبی سہولیات کا جائزہ لیا بلکہ درپیش مشکلات و مسائل سے بھی آگاہی حاصل کی تاکہ انہیں حل کیا جا سکے۔ وفاقی وزیر برائے تخفیف غربت اور سماجی تحفظ پیر سید عمران احمد شاہ نے دورے کے دوران مختلف وارڈز میں زیر علاج مریضوں کی عیادت بھی کی اور ان میں عید گفٹ تقسیم کیے۔ ساہیوال ٹیچنگ ہسپتال کے دورے کے موقع پر پرنسپل ساہیوال میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر محمد عمران حسن خان، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر نثار احمد سعیدی اور مختلف شعبوں کے سربراہان سمیت محکمہ زکوٰۃ اور سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال کے افسران بھی موجود تھے۔ انہوں نے کہا، ان دونوں ہسپتالوں کو رول ماڈل بنایا جائے گا جس کے لیے ڈاکٹرز، انتظامیہ اور پارلیمنٹریز کو مل کر کام کرنا پڑے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے۔ مری اور اسلام آباد میں زلزلے کے جھٹکے، کوئی جانی مالی نقصان کی اطلاع نہیں۔ راولپنڈی، اسلام آباد کے علاوہ مری میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلے کی شدت 4.4 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کے بعد شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا، لیکن خوش قسمتی سے مری میں کسی بھی قسم کی جانی یا مالی نقصان کی کوئی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ حکام نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور غیر یقینی حالات میں محفوظ مقامات کی جانب منتقل ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے CNN پاک نیوز۔